फ्रेंड्स, मैं हूं पामिस्ट अब्दुस्तार। भाई, आपके हाथ में दौलत आएगी, रुपया पैसा कब आएगा, ये हर इंसान जानना चाहता है। क्योंकि महंगाई इतनी ज़्यादा हो चुकी है, बेरोज़गारी भी है, गुर्बत बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो इसलिए हर इंसान परेशान है। वो अपने हाथ में अच्छे साइन देखना चाहता है कि क्या क्या मेरे हाथ में कोई अच्छे साइन हैं आने वाले वक्त में, क्या मेरे पास दौलत आएगी या नहीं आएगी। तो वो बेहतरीन साइन जो आपको दौलत देते हैं, आज मैं उन्हीं साइंस को डिस्कस करने लगा हूँ। देखिए, अगर आपका अंगूठा बहुत ज़्यादा लंबा है और आप इसको उंगलियों के साथ मिलाते हैं तो ये यहाँ तक आता है, तो इसका मतलब ये है कि आपके पास दौलत आएगी। और इसके अलावा अगर आप अपने अंगूठे को खोलते हैं और ये इतना ज़्यादा ओपन हो जाता है या यहाँ तक आ जाता है 90 एंगल पे, इतना ज़्यादा खुल जाता है, तो अगर ये 90 का एंगल बनाते हैं ना यहाँ पे, तो ये बताता है कि आप बहुत ज़्यादा खुले दिल के मालिक हैं और आपके पास दौलत आएगी, रुपया पैसा आएगा। इसके अलावा इंसान की दौलत के बारे में अगर हमने मज़ीद देखना हो तो यहाँ पे एक आँख भी बनती है। अगर आपके अंगूठे पे यहाँ पे अगर ये बुदाई बन रही है तो ये आँख आपको बेतहाशा दौलत दे सकती है। ये इंतहाई अच्छा साइन है, इसको खुशकिस्मती की अलामत समझा जाता है। ये इंसान के अंदर छठीस, ऐसे लोगों की छठीस बड़ी ज़बरदस्त होती है, उस सिक्स सेंस में इजाफा फरमाता है। और इसके अलावा ऐसे लोग बड़े दूर अंदेश होते हैं, मामला फहम होते हैं, ज़िंदगी के फैसले बड़े सोच समझ के करते हैं। फेस रीडिंग ऐसे लोगों की बड़ी कमाल की होती है, ज़िंदगी में धोखा बहुत कम खाते हैं। ज़ाहिर है, धोखा कम खाएंगे तो अपना रुपया पैसा बचा के रखेंगे, क्योंकि आमतौर पर होता ही है कि अगर आप 1 करोड़ 2 करोड़ 5 करोड़ कमा भी लेते हैं, लेकिन 40 से 50 साल की एज में आप अपनी बेवकूफ़ियों की वजह से वो सारी दौलत ज़ाया कर देते हैं, तो फिर उस दौलत का आपको कोई फ़ायदा तो ना हुआ। तो बेहतरीन साइन है, अगर आपके हाथ में ये बुदाई बनी हुई है तो आप अपनी दौलत को बचा सकेंगे, आप धोखेबाज लोगों को जान सकेंगे और आप अपनी दौलत ज़ाया नहीं करेंगे अगर आपकी ये आँख बंद है। अगर ये आँख आपकी ओपन हो तो फिर आपके हाथों से दौलत निकल सकती है, ये याद रखना आप। इसके अलावा आपका जो ये जो फैमिली रिंग है, ये होता है आपका फैमिली रिंग। अगर यहाँ पे डॉट बनते हैं तो ये डॉट बताते हैं कि अल्लाह ताला आपको औलाद देगा। जो बड़ा डॉट होगा वो बेटों का होगा, जो छोटा डॉट होगा वो बेटियों का होगा। इसके अलावा यहाँ पर भी अगर खड़ी लाइनें मौजूद हैं, जो बड़ी लाइनें होंगी वो बेटों की होंगी और जो छोटी लाइनें होंगी वो बेटियों की होंगी। ये एक जगह औलाद की, ये यहाँ से आप देख सकते हैं। दूसरी जगह ये है वीनस माउंट पे, और तीसरी जगह ये है कि ये है आपकी दिल की लकीर और ये है आपकी दिमाग की लकीर। इसके बीच में ये होता है आपका बैरूनी मंगल। बैरूनी मंगल पे भी अगर यहाँ पर लाइनें आपको लंबी लंबी नजर आती हैं, इस तरीके से 2 या 3 लाइनें नजर आती हैं, तो जो गहरी लाइन होगी वो बेटों की होगी और जो हल्की लाइन होगी वो बेटियों की होगी। तो ये तीसरी जगह है जहाँ पे आप औलाद की लाइनें देख सकते हैं। इसके अलावा चौथी जगह भी मैं आपको बता देता हूँ, जो सबसे ज़्यादा पामिस्ट लोग आपको बताएंगे कि ये औलाद की लाइनें आप इधर देखेंगे, ये आपकी मैरिड लाइन होती है और इसी मैरिज लाइन के साथ जुड़ी हुई ये वाली लाइनें, ये औलाद की लाइनें मानी जाती हैं। ये परफेक्ट औलाद की लाइनें हैं। अगर ये शादी की लाइंस को, शर्त ये है कि इनको काटना नहीं चाहिए। देखिए, अगर ये लाइनें ऐसे शादी की लाइन को काट देती है ना, अब ये औलाद की लाइनें नहीं, बल्कि ये शादी में आने वाली प्रॉब्लम की लाइनें हैं। इनमें ये ब्लैक जो है ये शादी में प्रॉब्लम की लाइंस हैं, और जो शादी की लाइंस के साथ जुड़ी हुई ब्लू कलर की लाइनें हैं, ये असल में औलाद की लाइनें हैं। ये शादी की लाइन के साथ टच होती है, शादी की लाइन को काटती नहीं है, तो ये भी औलाद की लाइनें हैं। तो अब आपको पता चल गया है कि हम औलाद को किस किस जगह पे देखते हैं, क्योंकि औलाद भी दौलत होती है इंसान के लिए, माल होता है। इसलिए मैंने आपको औलाद की लाइंस के बारे में भी डिटेल से बता दी। अगर आपकी यहाँ पे रिंग अच्छी तरह बन रहा है, ये भी औलाद की लाइनें हैं, ये भी औलाद की लाइनें हैं। और इसी तरह अगर आपके यहाँ पे फैमिली रिंग 3 आपको नजर आते हैं, जिसके यहाँ पे 3 फैमिली रिंग मुकम्मल बन रहे हो, टूट ना रहे हो, 100% ऐसे लोगों को भी अल्लाह ताला औलाद ज़रूर अता फरमाता है। यहाँ पर भी अगर लाइनें हो तो ये भी औलाद की लाइनें होती हैं। और शादी की लाइन्स के ऊपर अगर ये टच लाइनें हो, इसके साथ टच कर रही हो, तो ये भी औलाद की लाइनें होती हैं। ठीक है जी। इसके अलावा जुपिटर माउंट पे यहाँ पे जो मुश्तरी है, ये भी औलाद का कारक होता है।
یہاں پہ آپ کو اگر 2 یا 3 لائنیں نظر آتی ہیں تو یہ بھی آپ کو اللہ تعالیٰ اولاد ضرور دے گا. جوپیٹر ماؤنٹ پر اگر آپ کو یہ کھڑی لائنیں پہلے پور پہ یا دوسرے پور پہ نظر آتی ہیں، اس کے علاوہ سن پہ اگر آپ کو کھڑی یہ لائنیں نظر آتی ہیں، تب بھی آپ کو اللہ تعالیٰ اولاد ضرور دے گا، آپ صاحب اولاد ضرور بنیں گے. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ دیکھیں جی مزید آپ کے پاس دولت کیسے آئے گی؟ اگر آپ کی یہ جو مشتری کی فنگر ہے یہ لمبی ہے، اچھی لینتھ میں ہے. اب لمبی کا کیسے پتہ چلتا ہے؟ یہ یہاں سے اس کو چیک کیا جاتا ہے، یہ اس کا پیمان ہے. یہ جو سیٹرن کی فنگر کا سب سے اوپر والا پور ہوتا ہے اس کا یہ والی جو لائن ہے، یہاں سے یہ لائن کافی بڑی ہونی چاہیے، یہاں تک آنی چاہیے. ٹھیک ہے جی. تو پھر آپ کے پاس دولت آئے گی اگر آپ کی یہ جوپیٹر فنگر آپ کی لمبی ہوگی. اور یہ جوپیٹر ماؤنٹ پہ اگر یہاں پہ کوئی کھڑی لائن ہوگی یہ آپ کو دولت دے گی. یہ لائن اگر آپ 2 شاخہ یا 3 شاخہ ہوگی تب بھی آپ کے پاس دولت آئے گی. اگر یہاں پہ فش سائن بنے گا تب بھی آپ کو دولت دے گی. یہ فش سائن بہت مبارک مانا گیا، اچھا مانا گیا. یہاں پہ اگر آپ کو اسکوائر کا سائن ہوگا یہ آپ کو پراپرٹی، دولت، روپیہ پیسہ دے گا. یہاں پہ ترکون کا سائن آپ کو نالج بھی دے گا اور زندگی میں کوئی بڑا مرتبہ مقام بھی آپ کو ملے گا. اور اس کے علاوہ جوپیٹر ماؤنٹ پہ یہاں پر یہ جو کھڑی لائن ہے یہ والی اس طریقے سے یہ لائنیں 100% آپ کو دولت دیتی ہیں، روپیہ پیسہ دیتی ہیں. اس کے علاوہ اندرونی منگل پہ یہاں پہ اگر سٹار کا سائن ہوگا تو آپ کے پاس بہت بڑی زرعی اراضی ہو سکتی ہے. دیکھیں زمین کو یہ جو ہے نا مارس یہ ان کی اس کی نمائندگی کرتا ہے. زمین کے بارے میں بھی بتاتا ہے کہ آپ کے پاس پراپرٹی آئے گی، دولت آئے گی. یہاں پر اگر سٹار کا سائن ہوگا تو آپ کے پاس بہت زیادہ زمین کا ٹکڑا آپ کے پاس ہو سکتا ہے، آپ ایکڑوں کے مالک ہو سکتے ہیں. اور اگر یہاں پہ آپ کو کوئی لائن ایسی اوپر کی طرف آپ کو جاتی نظر آتی ہے، سیٹرن کی طرف جاتی نظر آتی ہے، تو ایسے لوگ بھی زمینوں کی لین دین کا کام کرتے ہیں، پراپرٹی کا کام کرتے ہیں، اور پراپرٹی میں ایسے لوگ اچھی خاصی دولت کمانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اب جناب ہتھیلی میں جو اور اچھے سائن ہیں وہ ان کو ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. آپ کی زندگی کی لائن بڑی شاندار ہونی چاہیے. جتنی زندگی کی لائن بہترین ہوگی اتنی آپ کے پاس دولت زیادہ آئے گی. یہاں پر یہ اسکوائر کے سائن جتنے اچھے بنیں گے یوں کر کے اتنی آپ کے پاس زیادہ پراپرٹی آئے گی، اتنے آپ فیکٹریوں کے مالک ہو سکتے ہیں. یہاں پہ اگر آپ کو سٹار کا سائن ملتا ہے تو یہ آپ کو بے تحاشا زرعی اراضی دے سکتا ہے. ہاں اس کے علاوہ جو ہوتی ہے کمرشل پلاٹ وہ بھی آپ کے پاس ہو سکتے ہیں، کیونکہ زمین کا ٹکڑا آپ کے پاس ہوگا، زمین سے جڑی چیزیں آپ کو فائدہ دیں گی. اور اگر یہاں پر آپ کو اس طریقے سے لائنیں اوپر کی طرف جاتی نظر آتی ہیں تو یہ بھی آپ کو دولت، روپیہ پیسہ دیں گی. اور آپ پراپرٹی سے ریلیٹڈ کاموں میں بہت زیادہ آپ دولت کمائیں گے، روپیہ پیسہ کمائیں گے. دماغ کی لائن اگر آپ کی لمبی ہوگی تو جتنی دماغ کی لائن آپ کی لمبی ہوگی اتنے آپ ذہین ہوں گے، انٹیلیجنٹ ہوں گے، اتنی آپ کے پاس دولت زیادہ آئے گی. دل کی لائن جتنی پیاری ہوگی، اچھی ہوگی، 2 شاخہ ہوگی، اتنی آپ خوبصورت دل کے مالک ہوں گے. جوپیٹر پہ اگر آپ کو یہاں پہ خوبصورت سٹار کا سائن ملتا ہے تو یہ آپ کو بے تحاشا زندگی میں کوئی بڑا مرتبہ مقام عطا فرمائے گا. اور اسی طرح اگر آپ کے پاس شہرت کی لائن ہے اور یہ شہرت کی لائن اوپر جا کے 2 شاخہ یا 3 شاخہ ہوتی ہے تو آپ کو 2-3 کاموں میں نیم فیم مل سکتا ہے. اور یہ شہرت کی لائن کے ساتھ جڑا ہوا یہ والا ٹرائی اینگل، 2 ٹرائی اینگل جو ہے یہ بھی آپ کی بڑی لاٹری لگ سکتی ہے. اچانک آپ کو دولت ملے گی، روپیہ پیسہ آپ کے پاس آئے گا، سڈن ویلتھ آپ کو مل سکتی ہے. اور اگر آپ کے پاس اتنی خوبصورت قسمت کی لکیر ہو اور زندگی کی لائن اور قسمت کی لائن میں گیپ بھی ہو تو اس کو بڑا اچھا مانا گیا. کیونکہ اگر آپ زرداری صاحب کے ہاتھ میں دیکھیں گے، آصف علی زرداری جو ہمارے اس وقت صدر ہیں، ان کے ہاتھ میں بھی اگر آپ لائن کی اسٹڈی کریں گے تو ان کی قسمت کی لائن اور زندگی کی لائن میں اچھا گیپ ہے. زندگی کی لائن اور ان کا وینس کا اماؤنٹ بھی کافی بڑا ہے، تو جتنا یہ وینس کا اماؤنٹ بڑا ہوگا زندگی کی لائن زیادہ گھیرا لے گی، اتنی آپ کے پاس دولت زیادہ آئے گی. اور زندگی کی لکیر اور قسمت کی لائن میں بھی گیپ جتنا بڑا ہوگا اتنی آپ کے پاس دولت زیادہ آئے گی. اس چیز کو آپ پہلے اچھے طریقے سے آپ سمجھ لیں. دیکھیں یہ ہوتی ہے آپ کی زندگی کی لکیر، یہ آپ کا وینس کا ایریا، یہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. یہ جتنا زیادہ بڑا ہوگا اتنی آپ کے پاس دولت زیادہ ہے. ٹھیک ہے جی. اور دوسری بات یہ ہے کہ دماغ کی لکیر جو ہے وہ آپ کی جتنا یہ اینگل بڑا ہوگا، کیونکہ یہ والا جو اینگل ہے نا یہ بھی بڑا ہونا چاہیے. تو اب یہ بڑا ہوگا تو آپ کی یہ والی ٹرائی اینگل بھی بڑی بنے گی. جیسے اگر یہاں سے ایک
हम बिजनेस की लकीर ऊपर की तरफ लेके जाते हैं तो देखिए ये कितनी बड़ी ट्राइंगल बन रही है। तो जितनी बड़ी ये ट्राइंगल बनेगी ना, इतनी आपके पास ज्यादा दौलत आएगी। अब अगर यहां से हम किस्मत की लकीर को यहां से ऊपर की तरफ लेके जाते हैं तो देखिए यहां पे ये कितनी जबरदस्त यहाँ पे ये ट्राइंगल बनी है। तो ये ट्राइंगल का बड़ा, ये ट्राइंगल भी बड़ी होनी चाहिए और इसके अंदर ये जो मनी ट्राइंगल है ये भी बड़ी होनी चाहिए। तो जितना ये एंगल बड़ा होगा, जितनी ये ट्राइंगल बड़ी बनेगी, इतनी आपके पास दौलत ज्यादा आएगी, रुपया पैसा आएगा। और इसके बाद अगर यहाँ से आपके पास सन लाइन भी ऊपर चली जाती है और यहाँ से फिर आपके पास जुपिटर माउंट पे भी ये खड़ी लाइनें मौजूद हैं तो ये आपको ज्यादा दौलत देंगी। अब एक और पॉइंट भी आप समझ लें अच्छे तरीके से। देखिए ये होती है आपकी जिंदगी की लकीर। ये आपकी जिंदगी की लकीर है, ये आपकी ब्रेन लाइन है, ये आपकी हार्ट लाइन है, ठीक है जी। और आपकी जो किस्मत की लकीर है, अब किस्मत की लकीर की एक शाख वीनस से शुरू हो रही है, एक आपकी मून से शुरू हो रही है और फिर ये दोनों आपस में मिल के, अगर ये किस्मत की लकीर यहां से इस तरीके से शुरू हो, इनके इसका एक सिरा वीनस माउंट से शुरू हो रहा है और दूसरा मून से शुरू हो रहा है, तो ये किस्मत की लकीर इंसान को इंतहाई खुशकिस्मत बना देती है। ये जितने भी वीनस के गुण होंगे, ये इनकी जिंदगी की तमाम आसाइशें, रुपया पैसा, महंगी गाड़ी, बड़ा घर, ये चीजें भी ऐसे इंसान को जरूर मिलेंगी। और मून जो होता है ये आपको क्रिएटिव बनाता है, आपकी फॉरेन ट्रैवलिंग करवाता है, आप सारी जिंदगी आप घूमते हैं फिरते हैं, आपके पास बेतहाशा दौलत भी होती है, तो मून आपको ये चीजें देगा। तो जब आपके पास इतनी जबरदस्त किस्मत की लकीर होगी और ऊपर जाके ये किस्मत की लकीर फिर मजीद 2 या 3 हिस्सों में तकसीम होगी, तो ये आपके बढ़ाके बुढ़ापे को भी खुशकिस्मत बना देगी। आपके पास जिंदगी में बहुत ज्यादा आप खुशकिस्मत होंगे। और इसी तरह अगर आपकी जो शोहरत की लाइन है वो भी यहाँ से निकल के, यहाँ से एक लाइन मरकरी की तरफ निकल जाए, एक लाइन किस्मत की लाइन के साथ जुड़ जाए, या यहाँ से किस्मत की लाइन के साथ किस्मत की लकीर से कुछ लाइनें शोहरत की लाइन के साथ टच हो जाएं, तो ये लाइनें भी आपको बेतहाशा दौलत देती हैं। आपके पास रुपया पैसा आता है, आपकी बड़ी लॉटरी भी लगती है, आप करोड़पति अरबपति, आप फैक्ट्रियों के मालिक बन सकते हैं और अल्लाह ताला का बेतहाशा करम होता है। और अगर यहाँ से कुछ लाइनें सन लाइन के साथ टच होना शुरू हो जाएं तो फिर आप की बड़ी बड़ी लॉटरी, बड़ा बड़ा प्राइज बॉन्ड, सडन वेल्थ का मिलना, सडन प्रॉपर्टी का मिल जाना, ये चीज़ें भी आपके ज़रूर मिलती हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में आपको अच्छे तरीके से पता चल गया होगा कि आपके पास अगर बड़ा मकान आपने लेना है तो अगर आपके पास ये वाली लकीरें हैं तो आप बड़ा घर बना पाएंगे। आप बैरून मुल्क जाना चाहते हैं तो ये वाली लाइनें अगर आपके पास मौजूद हैं तो आप बैरून मुल्क सफ़र भी करेंगे, ट्रैवल भी करेंगे और अल्लाह ताला आपको बेतहाशा नेम फेम भी देगा और ज़िंदगी में बड़ा मर्तबा मुकाम भी आपको ज़रूर मिलेगा। देखिए असल चीज़ होती है कि आपके हाथ में जो है ना वो किस्मत की लकीर और शोहरत की लाइन का बड़ा खूबसूरत कम्बिनेशन बने। इस पॉइंट को आप अच्छे तरीके से समझ लें। ये मैंने लाइनें दोबारा इसलिए ड्रॉ की हैं कि आपको कुछ चीज़ों की सही तरीके से समझ आए। देखिए मनी ट्री इस तरीके से बनता है कि ये आपकी किस्मत की लकीर यहाँ से ऐसे ऊपर की तरफ जाए और यहीं से फिर एक शाख सन माउंट पे चली जाए तो ये आपकी शोहरत की लकीर होगी और ये आपकी किस्मत की लकीर होगी और ये आपकी बिजनेस की लकीर होगी, ठीक है। और यहीं से अगर एक लाइन जुपिटर माउंट पे चली जाए, तो अगर इतना खूबसूरत मनी ट्री किसी के हाथ में आपको नजर आता है तो ये इंसान ऐसा बच्चा सोने का चम्मच लेके पैदा होता है और उसको जिंदगी भर किसी चीज की कमी नहीं होती, ठीक है जी। और फिर यहाँ पर अगर बिजनेस की लकीरें भी उसके हाथ में हों इस तरीके से, यूं ऐसे करके, तो फिर क्या होगा। अब आप देखेंगे कि इसी इंसान के हाथ में आपको सिंगल एम का साइन भी बनता नजर आएगा, फिर आपको डबल एम का साइन भी बनता नजर आएगा। ये आप देख सकते हैं इस तरीके से डबल एम का साइन भी बनता है, फिर मनी ट्राइंगल भी बनेगा, डबल मनी ट्राइंगल भी बनेगा। और ऐसे लोगों के पास फिर बेतहाशा प्रॉपर्टी आती है। अगर आपके पास सिंगल एम का साइन भी बने, डबल एम का साइन भी बने और आपकी जो मनी ट्राइंगल हैं वो भी आपके बड़े शानदार बने। अब मनी ट्राइंगल कैसे बनते हैं उस चीज को भी आप अच्छे तरीके से समझ लें। देखिए ये होती है आपकी जिंदगी की लकीर, ये होती है आपकी दिमाग की लकीर,
یہ ہوتی ہے آپ کی دل کی لکیر، اور یہ ہے آپ کی قسمت کی لکیر۔ دیکھیے پہلا جو ٹرائی اینگل بنتا ہے نا، وہ بنتا ہے اس طریقے سے، اگر یہاں سے آپ کی ایک لائن اوپر کی طرف جاتی ہے تو ایک پہلا آپ کا ٹرائی اینگل یہ بنے گا، یہ والا۔ یہ ٹرائی اینگل بھی جتنا بڑا ہوگا نا، اتنی آپ کے پاس دولت زیادہ آئے گی۔ دوسرا ٹرائی اینگل کون سا بن رہا ہے؟ دوسرا ٹرائی اینگل یہ بن رہا ہے، یہ والا منی ٹرائی اینگل اگر آپ کے پاس ہوگا تو آپ کے پاس بے تحاشا دولت آئے گی، اور وہ دولت آپ جمع بھی کریں گے، یعنی کہ آپ اس کو بینک میں جمع کرنے میں کامیاب ہوں گے، اور بڑھاپا آپ کا بڑا شاندار ہوگا۔ اور اس کے بعد پھر ایک اور بڑا ٹرائی اینگل، اسی ٹرائی اینگل کے اندر ایک ٹرائی اینگل یہ بن رہا ہے۔ اب دیکھیں کتنے ٹرائی اینگل بن رہے ہیں۔ ایک ٹرائی اینگل ہم نے، یہ میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ پہلے نمبر پہ ہے، اس کو آپ پہلے نمبر پہ کاؤنٹ کر لیں۔ ایک نمبر پہ یہ ہے، دوسرے نمبر پہ یہ ہے، اور تیسرے نمبر پہ یہ ہے۔ تو اس طریقے سے اگر آپ کے ہاتھ میں ٹرائی اینگل کے اندر مزید ٹرائی اینگل بنتے ہیں تو یہ ٹرائی اینگل آپ کو بے تحاشا دولت دیں گے، روپیہ پیسہ دیں گے۔ اور اسپیشلی جب آپ کے پاس شہرت کی لائن یہاں سے سٹارٹ لے لے، یہاں سے سٹارٹ لے لے، تو یہ شہرت کی لائن مزید ان ٹرائی اینگل کے اندر مزید ٹرائی اینگل پیدا کر دے گی، اور جتنے ٹرائی اینگل اندر بنتے چلے جائیں گے اتنے آپ کے انکم کے ذرائع بڑھیں گے، آپ کو دو دو تین تین چار چار جگہ سے انکم آئے گی، اور یہ لائنیں آپ کو کروڑ پتی ارب پتی بنا سکتی ہیں، اسپیشلی جب یہاں پہ بھی ٹرائی اینگل کے سائن بن جائیں، یہاں پہ ٹرائی اینگل بنے، یہاں پہ آپ کو سٹار کا سائن نظر آئے، یہاں پہ آپ کو سٹار کا سائن بنتا نظر آئے، یہاں پہ آپ کو سٹار کا سائن بنتا نظر آئے، تو یہ آپ کو بے تحاشا یہ سٹار کا سائن دولت دے گا، روپیہ پیسہ دے گا۔ اور اسی طرح اگر زندگی کی لائن کے ساتھ جڑا ہوا فش سائن کے 2 ماؤنٹ پہ، یہ آپ کو بے تحاشا دولت دیتا ہے۔ اس کے علاوہ راہو ماؤنٹ پہ، یہاں پہ اگر آپ کو فش کا سائن قسمت کی لائن کے ساتھ جڑا ہوا ملتا ہے، یہ آپ کو بے تحاشا دولت دیتا ہے۔ زندگی کی لائن کے ساتھ جڑا ہوا فش سائن اس طریقے سے یہ آپ کی فورن سیٹلمنٹ کرواتا ہے۔ تو فرینڈز اس طریقے سے ہم ہاتھ کی لائنز پہ مختلف قسم کے جو یوگ بنتے ہیں، راج یوگ بنتے ہیں، ان کو اگر ہم بڑی باریکی سے اسٹڈی کریں تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ انسان زندگی میں ہو سکتا ہے 25-30 سال کی عمر تک تو یہ غریب رہے گا، لیکن آگے چل کے جیسے ہی یہ 30 یا 35 سال کو کراس کرے گا تو اگر آپ کے ہاتھ میں یہ والے یوگ بن رہے ہیں، اس طریقے کے یوگ اگر بن رہے ہیں تو آپ کے پاس دولت آ سکتی ہے، روپیہ پیسہ آ سکتا ہے۔ باقی اگر آپ اپنا ہاتھ ریڈ کروانا چاہتے ہیں تو یہ میں نے اپنا واٹس ایپ نمبر مینشن کیا ہوا ہے، آپ میرے اسی واٹس ایپ پہ رابطہ کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دونوں ہاتھوں کی فل ڈیٹیل میں ریڈنگ بھی ہوگی، آپ کی جنم کنڈلی بھی بنے گی، اور ہر چیز آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ایکوریٹ بتائی جائے گی۔ اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ ریڈنگ کروانی ہے نا تو آپ نے میرے اسی نمبر پہ، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ پاکستان سے رابطہ کر رہے ہیں تو آپ نے یہ والا نمبر، اس میں نے کنٹری کوڈ نہیں لگایا، یہ جو لوگ بیرون ملک رابطہ کریں گے یہ پاکستان کا کوڈ ہے 992، ٹھیک ہے جی، یہ میں نے ایڈ کیا ہوا ہے۔ تو بیرون ملک والے یہ والا نمبر یوز کریں گے، یہ کوڈ لگا کے یہ بیرون ملک والے استعمال کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور جو لوگ پاکستان سے رابطہ کریں گے وہ ذرا کنٹری کوڈ نہیں لگائیں گے تو آپ نے میرے اسی واٹس ایپ پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے۔ اور آپ کا میں لوشو پر چارٹ بناؤں گا، اس کی آپ کو ڈیٹیل ریڈنگ ملے گی۔ اس کے بعد آپ کی ویدک کنڈلی بنے گی۔ ویدک کنڈلی وہ جو انڈین بناتے ہیں، جنم کنڈلی جو آپ نے فلموں میں بھی سنا ہوگا، وہ آپ کی جنم کنڈلی بنے گی۔ اور جنم کنڈلی اتنا ایکوریٹ بتاتی ہے نا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، یعنی کہ آپ کی لو میرج ہوگی نہیں ہوگی، آپ کی ڈائیورس ہو جائے گی نہیں ہوگی، شادی آپ کی کب تک ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو بیرون ملک جانا چاہ رہے ہیں، ان کی سیٹلمنٹ، اپنے سیٹلمنٹ کے بارے میں پوچھنا چاہ رہے ہیں تو آپ کی سیٹلمنٹ ہو جائے گی، آپ باہر کے ملک جائیں گے کہ نہیں جائیں گے، آپ کا سفر کب تک ممکن ہے، اور اگر آپ باہر کے ملک جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ سیٹل ہوں گے یا آپ کو واپس آنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جن کی جاب نہیں ہو رہی، ان کی جاب کب لگے گی۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو بہت زیادہ پریشان ہیں، ان کا اچھا ٹائم کب آئے گا، ان کے پاس دولت کب آئے گی، روپیہ پیسہ کب آئے گا، ان کو زندگی میں خوشیاں، زندگی کی تمام آسائشیں ان کو کب ملیں گی، ٹھیک ہے جی۔ انسان نے شادی کے بارے میں زیادہ پوچھنا ہوتا ہے، کچھ لوگوں کو شادی تو ہو جاتی ہے، اولاد نہیں ہوتی، تو وہ بیبی کب پیدا ہوگا، بیٹی پیدا ہوگی یا بیٹا پیدا ہوگا، تو یہ ساری چیزیں ہمیں کنڈلی سے پتہ چل جاتی ہیں۔
तो मैं क्या करता हूँ, मैं लोशोबर चार्ट से भी आपको रीडिंग दूंगा, उधर से भी मैं आपको बता दूंगा इन सब बातों का। लोशोबर चार्ट भी काफ़ी हद तक बता देता है, लेकिन वैदिक कुंडली में हर चीज़ आपको बड़ी डिटेल के साथ एक्यूरेट जो है ना वो लिखी होती है, अगर आपको वो चार्ट पढ़ना आता हो तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपको वैदिक कुंडली से भी मैं एक्यूरेट रीडिंग दूंगा, और उसके अलावा आपके हाथ की लाइनों से भी आपको मुकम्मल रीडिंग आपको मिलेगी। आपके हाथ की एक एक लाइन को मैं बड़ी डिटेल के साथ जो है ना उसकी रीडिंग भी आपको मैं सेंड करूंगा। तो बाकी जो लोग अपने हाथ पे वीडियो बनवाना चाहते हैं तो उनके भी थोड़े से चार्जेस ज़्यादा हैं, वो आपको ज़्यादा पे करने पड़ेंगे। अदरवाइज़ आपको वॉइस मैसेज में मैं ज़्यादातर रीडिंग भेज दूंगा। आपको वॉइस मैसेज में आपके व्हाट्सएप पे रीडिंग आपको मिल जाएगी। कुछ लोग वीडियो बनवाना पसंद करते हैं और कुछ नहीं भी बनवाना पसंद करते, तो इसलिए ये आप पे डिपेंड करेगा कि अगर आप फरमाइश करेंगे कि आप हमारी वीडियो बनाएं, तो वीडियो उन्हीं लोगों की बनेगी जो रीडिंग करवाने के लिए रब्ता करते हैं, जो पे करते हैं। रीडिंग पेड है, ठीक है जी। वीडियो फ्री में नहीं बनती और रीडिंग भी फ्री में नहीं होती। तो इसलिए आप मेरे व्हाट्सएप पे रब्ता करेंगे तो मैं आपको अपने चार्जेस भी बता दूंगा, और अगर आपने वीडियो बनवानी होगी तो उसके भी चार्जेस बता दूंगा, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा फ़र्क है उसमें। तो वो कितनी चार्जेस हैं वो जब आप रब्ता करेंगे मेरे व्हाट्सएप पे तो फिर इंशाल्लाह आपको डिटेल के साथ बता दूंगा, क्योंकि हर कंट्री की अलग अलग फ़ीस है। पाकिस्तान की फ़ीस अलग है, इसलिए मैं फ़ीस को मेंशन नहीं करता। तो इसलिए जब भी आप रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह ताला कोई मसला नहीं है, थोड़ी बहुत कमी बेशी भी मैं कर लूँगा। अगर आप कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम में हुए तो इंशाल्लाह ताला फ़ीस में कमी बेशी भी हो जाएगी, बिल्कुल आपने टेंशन नहीं लेनी, और इंशाल्लाह ताला आपकी बड़ी ज़बरदस्त एक्यूरेट रीडिंग होगी। बाकी आपने अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ सेंड कर दें। आप कितने बजे पैदा हुए हैं और आपने मुझे अपनी असल तारीख पैदाइश बतानी है, क्योंकि जन्म कुंडली बनाने के लिए आपकी असल तारीख पैदाइश की ज़रूरत होती है। तो आपने अपना रियल डेट ऑफ बर्थ बतानी है, रियल टाइम ऑफ बर्थ बताना है, और आप किस शहर में पैदा हुए हैं ये आपने बताना है, ठीक है। और अगर आपके पास टाइम ऑफ बर्थ ना हुआ लेकिन आपके पास डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल एक्यूरेट है, तो फिर आपने क्या करना है कि आपने अपने बहन भाइयों की तरतीब बता देनी है कि पहले नंबर पे आपका भाई है या बहन है, दूसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है, फिर तीसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है। तो फिर बहन भाइयों की तरतीब से भी मैं टाइम ऑफ बर्थ निकाल लेता हूँ। और अगर अल्लाह ताला ने आपको औलाद दी हुई है तो फिर आपने अपने बच्चों की तरतीब भी बता देनी है कि पहले नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है, दूसरे नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है। तो उससे भी ना बच्चों की तरतीब से भी बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम ऑफ बर्थ आपका निकल आएगा। तो फ्रेंड्स, अल्लाह ताला आपको खुश खुरम रखे जी, अपनी हिफाजत में रखे। अगर आप रीडिंग के लिए रब्ता करना चाहते हैं तो ये मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर मेंशन कर दिया है। बराए मेहरबानी अगर कमेंट सेक्शन में कोई आपको अपना नंबर देने की कोशिश करता है तो आपने बिल्कुल किसी और नंबर पे रब्ता नहीं करना। अगर आपने अपने हाथों की रीडिंग करवानी है तो आपने मेरे इसी नंबर पे, इसी व्हाट्सएप पे रब्ता करना है, ठीक है। और रीडिंग में अपने पर्सनल नंबर से करता हूँ, वो जब आप रीडिंग के लिए रब्ता करेंगे तो फिर मैं आपको अपना वो नंबर भी बता दूंगा। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।